फाइल करने में डिले नहीं की मोर देन 40 ईयर्स। तो ये अनफॉर्चुनेट है कि हमारे मुल्क में इंतकाम इस हद तक भी जा सकता है कि आपके खिलाफ ऐसी चीज़ हो सकती है, एक बदतरीन जो मुजरम है वो खुला फिर सकता है, और जो बदतरीन और जो एक नेक या सही इंसान है उसको तकलीफ बर्दाश्त करनी पड़ती है, और हमारी वो मिसालें हैं। दूसरी, मैं ब्रीफली आपको ये कहूँगा कि यही केस जो है, आपको याद होगा कि इमरान खान की हुकूमत में कोई दिन ऐसा नहीं जाता था कि इनका कोई ना कोई वज़ीर या मशीर आके टीवी में बड़े बड़े बुलंद दावे करते थे कि हम इंटरपोल के ज़रिए इसहाक डार को वापस ला रहे हैं, 2 हफ्ते में ला रहे हैं, 2 महीने में। किधर है वो? क्योंकि यही केस वहाँ गया, मैंने वो रिटर्न सारी वहाँ प्रूफ भेज दिए, उन्होंने इमरान खान की हुकूमत के मुँह पे तमाशा मारा और मुझे वापस भेजा कि आपके खिलाफ कुछ नहीं है। ये भी लिखा कि जितने हमारे मेंबर्स इंटरपोल के दुनिया में, हमने उनको लिखा है कि पाकिस्तान इमरान खान की हुकूमत के कहने पे जो उनके इमिग्रेशन सिस्टम में मेरे खिलाफ जो डाला गया उसको डिलीट करें और कंप्लाइंस दें। एक और आपको चीज़ बता के फिर मैं इजाज़त लूँगा। आपको याद है कि एक चैनल ने, और मैं समझता हूँ मैं लकी था, उसने यही जो खराफात थी और झूठ था, मैं हमेशा एक्सप्लेन करता हूँ, भाई मैंने कभी 20 में टैक्स रिटर्न डिले नहीं की। मैं ओवर 40 साल से ज़्यादा, यानी 2017 में भी 34 साल से ज़्यादा मैं टैक्स कंसिस्टेंट टैक्स पेयर था, कोई एक साल मिसिंग नहीं था। और ये जो लिखा 1981 टू 2001, जिसमें मैं वज़ीर भी था, मैं पार्लियामेंटेरियन भी था, मैं लीडर ऑफ द अपोजिशन बाद में बना, वो पीरियड था, लेकिन मैंने कभी अल्हम्दुलिल्लाह किसी कैपेसिटी में अपनी टैक्स रिटर्न जो है वो डिले नहीं की। तो मैंने उस चैनल ने, उसकी बदकिस्मती पाकिस्तानी चैनल ने वहाँ वो एयर कर दी ये सारी चीज़ें। मैं उनको हाई कोर्ट यूके में लेके गया, उन्होंने माफ़ी मांगी, यहाँ उनका पड़ा हुआ है, वो मौजूद है, मैं नाम नहीं लेता उनका। 3 करोड़ रुपए मुझे हर्जाना उन्होंने अदा किया, और मैंने वो वकीलों की फ़ीसों के अलावा सारा जो पैसा था मैंने गरीबों के डायलिसिस के लिए मैंने वो यानी डोनेशन दे दी, और मैंने उस पैसे को हाथ नहीं लगाया। पता नहीं इनको इंटरेक्ट स्वाब होगा कि नहीं होगा, मुझे तो होगा क्योंकि मेरा तो लेजिटिम मेरे पैसे थे। तो आपको इससे अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि ये एक झूठा केस है, ये एक फ्रॉड केस है, ये एक फेक केस है, और जिन्होंने बनाया तो उनको शर्म आनी चाहिए, उनको कौम से माफ़ी मांगनी चाहिए। उन्होंने मेरे 5 साल ज़ाया की, जिन्होंने मेरा पासपोर्ट कैंसिल किया। बहरहाल अल्लाह को यही मंजूर था। अब आगे चलते हैं। पाकिस्तान इस वक्त बदतरीन मुआशी सूरत हाल से दो चार है, और जिसकी मेन वजह जो है 4.25 साल की मिस मैनेजमेंट है पाकिस्तान में। इमरान खान हुकूमत इसको उस जगह पे ले गई, वो जो उन्होंने कहा ना कि हमारी हुकूमत इसके ऊपर एटम बम गिरा दिया जाए, वो बिल्कुल इसी पे यकीन रखते, और उन्होंने इस मुल्क का वो बुरा हाल किया, वो बुरा हासिल किया कि मैं समझता हूँ कि दुश्मन भी नहीं पाकिस्तान के साथ कर सकता। हमारे दुश्मनों को कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। अब इंशाअल्लाह पाकिस्तान में मुस्लिम लीग नून ने मियां नवाज शरीफ की क़यादत में माजी में अल्लाह के फजल करम से 98-99 के जो मुआशी धमाके थे उसमें निकाला, और कोई पाकिस्तान में किसी चीज़ की कमी नहीं आई, किसी चीज़ की लाइन नहीं लगी। आपको याद होगा 2013 में, आपको याद होगा पाकिस्तान मैक्रो इकोनॉमिक अनस्टेबल कंट्री डिक्लेयर हुआ था, और उस वक़्त ये कोशिश थी कि हम 20-30 नहीं, बहुत जल्दी हम 5-4 साल बचा लें। अगर पाकिस्तान उसी डगर पे चलता तो मैं समझता हूँ कि जो पाकिस्तान दुनिया की 18वीं मईशत बनने जा रहा था और इटली और कनाडा की मईशतें पीछे होनी थी, वो शायद 20, 25, 26 तक बन जाता। लेकिन फिर वही ड्रामे, पनामा के दूसरे किस्म के जो ड्रामे होते हैं, मुल्क को बहुत हैवी कॉस्ट कर दे। खुदा के लिए बस कर दे, पाकिस्तान को आगे जाने दें। वरना मैं 3 दफ़ा पहले फाइनेंस मिनिस्टर रह चुका हूँ। मुझे जब चौथी दफ़ा ऑफर किया कि मैं आऊँगा, मैं फाइनेंस मिनिस्ट्री संभालूँ, तो मेरे ऊपर को नए सुरखाब के पानी लग जाए। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का जितना मैं शुक्र अदा करूँ कम है कि चौथी दफ़ा मुझे ये अल्लाह ताला ने अपने अवाम की, अपनी मखलूक की खिदमत के लिए चुना है। और मुस्लिम लीग नून की क़यादत ने, मियां नवाज शरीफ ने, मियां शहबाज शरीफ ने मुझे ये ऑफ़र किया कि आप आएँ और आप इस ज़िम्मेदारी को संभालें। आप दुआ करें कि हम सब का मुल्क है, हम सब की ये ज़िम्मेदारी है कि हम मुल्क की मफाद के खिलाफ बिल्कुल काम ना करें। हम जो भी हो, जितनी सियासत को दबा दें, इसको दफन कर दें जो घटिया सियासत है। लेकिन बदकिस्मती से एक पार्टी इस वक्त वो कल्ट बना लिया है, उसको उसके यानी नेगेटिव सियासत के अलावा कुछ नहीं आता। तो और बड़े बड़े बोल बोलते, तकब्बर। कल भी कहा कि ये तो नहीं रोक से मैं गिरा के दिखाऊँ। ओ भाई, अल्लाह ने गिराए, अल्लाह ने तुम्हें ऑलरेडी गिरा दिया, अभी माफ़ी मांग लो अल्लाह से।
آگے دیکھو کتنی جلدی اور تم نے گرنا ہے ابھی. تو بہرحال وہ ہم بات چھوڑتے ہیں. تو میری گزارش یہ ہے کہ جی جو مقصد ہے آنے کا وہ پاسپورٹ ملا ہے تو میں آ سکا ہوں, اور وہ PMLN کی حکومت کو کریڈٹ جاتا ہے کہ جی کوئی آپ دنیا میں نہیں روک سکتے پاسپورٹ. مانے کا گاندھی کا انٹرنیشنل کورٹ ہوتا ہے, ہیومن رائٹس کی خلاف ورزی ہے کہ کسی کا پاسپورٹ آپ اس سے بیسک رائٹ ٹو ٹریول. تو یہ سارا انلیگل کام ہوتے رہے ہیں. پہلے فیک کیس بنایا, پھر میرا پاسپورٹ کینسل کر دیا. ویسے کہتے تھے آئیں لیکن پاسپورٹ نہیں دینا. بھائی میں کسی آپ کے پاسپورٹ میں آؤں. بہرحال اللہ کا شکر ہے, اللہ نے مجھے, میں جتنا شکر ادا کروں کم ہے کہ میں اپنے ملک میں واپس آیا ہوں. اور یہ فارمیلٹی جو تھی, یہ کیس جیسے میں نے کہا فیک کیس ہے, یہ 10 منٹ کا کیس ہے, اس کو ہوا میں اڑ جانا چاہیے تھا اب تک. بہرحال انشاءاللہ اس کا بھی ہر چیز کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے وقت مقرر ہے, انشاءاللہ بڑی جلدی. اور ڈالر بھی ہے وہ بھی بڑی اونچی پروان جا رہا ہے. کتنا ٹائم آپ سمجھ رہے ہیں کہ پاکستان کی معیشت کو دوبارہ رائٹ ٹریک پر؟ دیکھیں تقریباً 4.25 سال کی جو تباہی تھی, جو معیشت کا جنازہ نکال دیا گیا, اور پھر جاتے جاتے کیا کیا آپ کے سامنے ہے کہ انٹرنیشنل معاہدے کیے ہوئے ہیں, ہم یہ کریں گے یہ کریں گے یہ کریں گے, سوورن معاہدے ہیں. اور کبھی کتنی بھی دشمنی ہو, آنے والی حکومت سوورن معاہدوں کو, حکومتی معاہدوں کو ڈس اون نہیں کرتی, اس پہ عمل کرتی ہے. جاتے جاتے ان معاہدوں کو ایک طرف کیا, اپنی پولیٹیکل مائلیج لینے کے لیے اس کے خلاف کام کیا, اور عوام کو یعنی یہ بتایا کہ میں آپ کے لیے یہ کر رہا ہوں, اور خود کہا پرائیویٹلی کہ میں نے لینڈ مائنز بچھا دی ہیں, میں نے بارودی سرنگیں بچھا دی ہیں. تو یہ آپ کے سامنے ہم پوری کوشش کریں گے. ہمارا سب سے پہلے یہ کہ ہماری کرنسی وہ بالکل اس کا یہ رائٹ نہیں ہے, یہ مقام نہیں ہے جہاں یہ پہنچ چکی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کو اپنے جو کچھ لوگ چند جو اسپیکولیٹرز ہیں یا جس سے جو کھیل کھیلتے ہیں ان کو بند ہو جانا چاہیے. میرا خیال ہے کہ انہوں نے بند کر دیا ہے, میں ان کو مشکور ہوں, انہوں نے ڈائریکشن ٹھیک لے لیا ہے. میرے سفر کرنے سے شروع ہی انہوں نے 2 دن میں اچھا پاکستان میں وہ اچھا ایک کام کیا ہے, اچھا خاصا پاکستان کے قرضوں میں اس کی وجہ سے کمی آئی ہے. انشاءاللہ ہم ایک ہماری پرائرٹی نمبر 1. دوسری ہماری پرائرٹی یہی ہے کہ ہم انفلیشن کو نیچے لائیں گے, ہم انٹرسٹ ریٹس کو نیچے لائیں گے, ہم اکانومی کو ریوائیو کریں گے. لیکن میں صرف جو زمانی دعوے ہوتے ہیں میں وہ نہیں کرنے والا. آپ ہماری ہسٹری دیکھیں PMLN کی, آپ 98 99 کی آپ دیکھیں. 2017 میں ہم نے کہاں چھوڑا تھا اس ملک کو, میاں نواز شریف نے, میں نے, اور 2018 میں ہمارے PMLN نے کہاں چھوڑا. یعنی لوسٹ ہم نے انفلیشن 4% آپ کو دی, 2% فوڈ انفلیشن دی, اس کے بعد آپ کو ہائیسٹ گروتھ دی 6.3%, آپ کو ہائیسٹ ریزرو دیے, اسٹیبل روپیہ دیا 4 سال 104 روپے 50 پیسے پہ. بھئی یہ کسی اور ملک میں ہو تو اس پارٹی کو تو لوگ یعنی ہوا میں اور سروں پہ اٹھا لیتے ہیں. بس یہ تو جب بیٹا ابھی 2-4 دن تو دوں یار, دوسرا دن یہ اپوزیشن کی طرف سے جو کہ جماعت کا نام ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب آپ کسی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کسی معاہدے کی شکل میں آپ کو ادھر لایا گیا. اگر ایسا ہے تو پھر آپ کا جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا بیانیہ ہے وہ کیا ختم ہو گیا؟ اور دوسرا سوال یہ کہ آپ نے کہا کہ ملک کو چلنے دیا جائے, تو یہ پیغام آپ نے سیاسی جماعتوں سے لیا ہے یا کسی اور کو؟ میں عرض کرتا ہوں, دیکھیں جہاں تک آپ کا بھائی پہلا سوال ہے نا, وہ نہ ہم ڈیل میں بلیو کرتے ہیں, ڈیل کرنے والے آپ کو پتہ ہے, اور نہ ہی کسی قسم کی ارینجمنٹ میں بلیو کرتے ہیں. وہ بتائیں کہ RTS کیسے بند ہوا تھا, وہ بتائیں کہ الیکشن چوری کیسے ہوا تھا, وہ بتائیں کہ الیکشن ہائی جیک کر کے کیسے لایا گیا تھا. یہ بدقسمتی ہے کہ پاکستان کے یعنی قریباً 5 سال قیمتی 5 سال ضائع ہو چکے ہیں, اور پاکستان قریباً 30 سال پیچھے جا چکا ہے. بھئی آپ آج 54th اکانومی بننے جا رہے ہیں دنیا کی, 18ویں معیشت بنتے بنتے, بجائے یہ کہ اب G20 دنیا کی پریمیم کلب میں بیٹھتے ایز اے پراؤڈ پاکستانی دیکھتے اس کو پاکستان کو, آج ہم 54th اکانومی پروجیکٹ ہو چکے ہیں 4.25 سال کی تباہی کے بعد. تو دوسری جو آپ, تو اس لیے کوئی ڈیل نہیں ہے, ہم ڈیل میں بلیو نہیں کرتے, اور کوئی جو ہے اس پہ کسی قسم کا ارینجمنٹ نہیں ہے الحمدللہ. آپ کے سامنے ہے کہ جب پاسپورٹ ہی نہیں دیا, جو کہہ رہے ہیں ڈیل ہے, ان کو کیا آپ نے پاسپورٹ دیا تھا؟ کہ آپ نے پوچھے ان سے کہ آپ نے کیا پاسپورٹ کینسل کروایا تھا؟ ان سے پوچھے کہ آپ نے امبیسیوں کو انفارم کیا تھا کہ ہائی کمیشن لنڈن نے ان کو پاسپورٹ نہ. کیا منافقت ہے یار, خدا کا خوف کریں, اللہ سے ڈریں, یہ سیاست آنی جانی چیز ہے. دوسرا جو آپ نے جو دوسرا سوال کیا, جی دوسرا سوال یہ تھا کہ آپ نے کہا کہ ملک کو چلنے دیں, یہ میسج کس کو؟ یہ میسج میں عمران خان کو دے رہا ہوں, اس کی میں پارٹی کو دے رہا ہوں. جب پولیٹیشین اکٹھے ہوتے ہیں, آپ کو یاد ہوگا 2014 کا دھرنا, تو جو دھرنا اٹھایا گیا تھا, یہ خادم اس نے نیگوشیٹ کیا تھا
मुल्क की इंटरेस्ट में किया था, उनको वापस लाए थे। वो अपना खुदा का खौफ करें। ये नहीं है कि मैं हुकूमत में हूँ तो ठीक है, मैं हुकूमत में नहीं हूँ तो इसमें एटम बम गिरा दिया, ये उनकी स्टेटमेंट, मेरी नहीं है। तो खुदा का खौफ करें, पाकिस्तान को चलने दें, इंशाल्लाह पाकिस्तान इन फ्यूचर। हमारी कैबिनेट मीटिंग है। ये बताइए कि आप आगे तो मईशत बेहतरी की तरफ गामजन है, आपसे पहले जो वजीर खजाना थे, तो क्या ये उनकी नाअहली है या आपकी लीडरशिप? नहीं भाई, मेरी बात सुने। देखिए, ये एक टीम वर्क होता है। नंबर एक, 4.25 साल का गन जो है वो 6 महीने में नहीं क्लियर हो सकता। उससे मिफ्ता साहब ने अपनी पूरी कोशिश की, जो वो हिम्मत कर सकते थे अपने तजर्बे को बुनियाद पे। और मेरे साथ जब मैं फाइनेंस मिनिस्टर था, पहले इन्वेस्टमेंट बोर्ड में उसके हेड थे, उसके बाद प्राइवेटाइजेशन कमीशन में जब मोहम्मद ज़ुबैर साहब गवर्नर सिंध बन गए, तो वो हमारी टीम का हिस्सा थे और हिस्सा हैं। देखिए, ज़रूरी नहीं होता कि एक ही रिस्पॉन्सिबिलिटी हो। तो उन्होंने अपनी पूरी कोशिश की है, जो कुछ वो कर सके हैं उसका ये है कि पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट से, अल्लाह के फल से दूर हो गया है और हम इसको मज़ीद बिल्ड करेंगे। तो ये एक कंसिस्टेंट एफर्ट है, इंशाल्लाह उसमें कामयाब। बहुत शुक्रिया।